जर्मनी कोई इस्लामिक कंट्री नहीं है। पढ़े लिखे डॉक्टर है, इंजीनियर है, प्रोफेसर है, हर एक एजुकेटेड हैं। किरदार को उन्होंने पढ़ा, उनकी सीरत को पढ़ा। और जब तक आप करीब नहीं आए आपको कैसे पता चलेगा कि इस्लाम क्या है। पूरे रुए जमीन पे कोई हक मजहब है तो सिर्फ और सिर्फ हम चिकन नहीं खाते, हम चिकन नहीं खाते। खाना मुझे पसंद नहीं, मुझे दाल पसंद, मैं दाल ही खाता रहूं। कहीं पे कुरान जलाया जा रहा है, कहीं पे कॉन्स्पिरेसी की जा रही है, कहीं पे मारा जा रहा है, कहीं पे काटा जा रहा है, कहीं पे मस्जिद छीनने की बात की जा रही है, कहीं पे नामो निशान मिटाने की बात की जा रही है, कहीं पे जख्मी किया जा रहा है, कहीं पे मार दिया जा रहा है, कहीं पे लिंचिंग कर दी जा रही है, कहीं पे बंदूक बरसा दिए जा रहे हैं और कहीं पे गोले बरसा दिए जा रहे हैं। ये तमाम चीज़ें पूरी दुनिया में इस्लामोफोबिया के नाम पर पूरी दुनिया में हो रहा है। मुसलमानों के दिल को तकलीफ पहुंचाना, किस तरह इस्लाम का और मुसलमानों का नामो निशान मिटाना है, ये पूरी दुनिया में एक बहुत बड़ी साजिशें चल रही हैं और इस पे बहुत बड़े बड़े लोग कारबंद हैं, अमल कर रहे हैं, रात दिन इसी में सरगर्दा हैं कि किस तरह इस जमीन पे वाहिद हक पर मबनी दीन और मजहब को खत्म कर दिया जाए। लेकिन वो कहते हैं ना कि जिसको अल्लाह रखता है उसको कोई नहीं मिटा सकता है। इस्लाम की फितरत में कुदरत ने वो लचक दी है, इसे जितना ही दबाओगे ये इतना ही उभरेगा। अभी अभी जर्मन के अंदर एक पूरा का पूरा परिवार इस्लाम कबूल करके मुसलमान बन गया है। आप जरा सोचिए, जर्मनी कोई इस्लामिक कंट्री नहीं है। वहां के जो लोग ईमान लाए हैं, पढ़े लिखे डॉक्टर है, इंजीनियर है, प्रोफेसर है, हर एक एजुकेटेड हैं, पढ़े लिखे हैं और कोई गरीब भी नहीं है, मुतव्विल खानदान के हैं, मालदार खानदान के हैं, पैसे वाले हैं। उन्होंने इस्लाम कबूल किया है तो जरा बताइए क्यों किया होगा? क्या दौलत के लालच में किया होगा? किसी ने जबरदस्ती करवाया होगा? खुद पहले पैसे वाले हैं। वो एक इस्लामिक कंट्री में नहीं है, जर्मनी के अंदर है जो एक गैर मुस्लिम कंट्री है। कौन उसको डराएगा, कौन उसको लालच दे सकता है? लेकिन उन्होंने ईमान कबूल किया कुरान मजीद की हक्कानियत को देख करके, इस्लाम की हक्कानियत को देख करके। कुरान मजीद की आयतों को जब उन्होंने पढ़ा, इंग्लिश ट्रांसलेशन के अंदर उन्होंने जब उसका मुताला किया, मेरे रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की किरदार को उन्होंने पढ़ा, उनकी सीरत को पढ़ा और उन्होंने समझा कि इस्लाम क्या है। दूर से ही अगर कोई इस्लाम से नफरत करेगा, कभी जानेगा ही नहीं कि इस्लाम क्या है, तो यकीनन उसके दिल में नफरत होगी। लेकिन जो इस्लाम को जान जाएगा, इस्लाम को पहले पढ़ लेगा, मैं गुजारिश भी करता हूं अगर आपके दिल में किसी तरह की गलत फहमी है इस्लाम को लेकर के, तो आप मुसलमानों को ना देखिए, इस्लाम को देखिए, इस्लाम की किताबों को देखिए। कुरान मजीद को एक बार पढ़िए, हिंदी में, इंग्लिश में, जिस भी भाषा में ट्रांसलेटेड हो उसको पढ़िए। मेरे रसूल की जिंदगी के हालात को देखिए, मेरे नबी की जिंदगी कैसी थी, उनका किरदार कैसा था, और उसके बाद आप इस्लाम के बारे में फैसला कीजिए। आपको मालूम हो जाएगा कि इस्लाम क्या है। और जब तक आप करीब नहीं आए आपको कैसे पता चलेगा कि इस्लाम क्या है। इस परिवार ने इस्लाम को समझा, कुरान और हदीस को समझा, रसूलुल्लाह की सीरत को देखा और सारे के सारे कलमा पढ़ करके मुसलमान हो गए। अभी कुछ दिन पहले न्यूज में आ रहा था, आज कल देखे होंगे कि 34 परिवार के 90 सदस्य ने, 90 लोगों ने वापसी की, घर वापसी की, यानी इस्लाम छोड़ करके हिंदू धर्म को अपना लिया। आपको पता ये कौन लोग थे? जरा इनकी शक्लें देखिए और इनके पहनावे, इनके बोल चाल देखिए। मैं राजस्थान में रहा हूं, मुझे पता है वहां पे कुछ बंजारे लोग होते हैं, सड़कों पे रहने वाले। आज 2 महीने यहाँ है, 2 महीने के बाद कहीं और होंगे। ये इधर उधर रहने वाले होते हैं। इनको दीन इस्लाम क्या है, मजहब क्या है, कुरान क्या, इन चीजों से कोई मतलब नहीं है। बस किसी जमाने में किसी बाप दादा ने कलमा पढ़ के इस्लाम कबूल कर लिया था, वो चलते आ रहे हैं, नाम उनका मुसलमानों की तरह है। मैंने अपनी निगाह से देखा, उनको कोई कल्चर नहीं होता है, कोई मतलब नहीं होता है। उनकी मुसलमान बस्ती के बगल में भी अगर डेरा होता है, वो मस्जिद उस्जिद में नहीं जाते। ऐसे लोगों को अगर मुझे अगर हो जाए दौलत और मैं कल अगर उसको पैसा दे दूं, वो फौरन मुसलमान भी हो जाएंगे वापस। तो ऐसे लोगों को आप पैसा दीजिए, लालच दीजिए, वो फौरन कलमा पढ़ लेंगे। लेकिन अगर कोई दीन की सच्चाई को, हकीकत को देख करके अगर कोई उस मजहब को अपनाता है, तो ये उस मजहब के हक होने की, सच होने की अलामत है। अमेरिका में, जर्मन के अंदर, रूस के अंदर, चीन के अंदर, यूरोप कंट्री के अंदर कौन है डराने वाला? इन गैर मुस्लिम कंट्रीज के अंदर लोग बहुत बड़ी तादाद में इस्लाम कबूल कर रहे हैं। तो क्यों कर रहे हैं? क्या उनको दौलत की लालच है? क्या उनको पैसे की लालच है? क्या उनको कोई डराने वाला है? नहीं मेरे दोस्त,
ہمارا دین اتنا سچ ہے کہ جب آپ اس کے قریب آئیں گے، اس کی خوبصورتی کو دیکھیں گے تو پتا چلے گا کہ اس پورے روئے زمین پہ کوئی حق مذہب ہے تو وہ صرف اور صرف اسلام ہے۔ وہ ایک شخص تھا، وہ نان ویج نہیں کھاتا تھا، دال کھاتا تھا۔ اس کو اس کا ایک دوست تھا، کہتا تھا کہ چلو کبھی چکن کھاتے ہیں، تو وہ کہتا تھا کہ نہیں دوست، ہم چکن نہیں کھاتے، ہم چکن نہیں کھاتے، کھانا مجھے پسند نہیں، مجھے دال پسند ہے، میں دال ہی کھاتا رہوں گا۔ اس کے دوست نے بہت ضد کیا تو کہا کہ چلو تمہارا دل رکھنے کے لیے میں ایک بار چکن کھا لیتا ہوں۔ گیا اور اس نے چکن کھا لیا۔ اب جو اس کو چکن کا ٹیسٹ معلوم ہوا، لذت معلوم ہوئی، تو وہ دال اور پکوڑے سب بھول گیا اور وہ روزانہ پھر چکن ہی کھانا شروع کر دیا۔ اس سے پہلے اس کو چکن کا ٹیسٹ ہی معلوم نہیں تھا۔ آپ ذرا ہمارے دین کو سمجھیے، ہمارے مذہب کو دیکھیے، ہمارے قرآن کی آیتوں کو سمجھنے کی کوشش کیجیے، میرے رسول کے کردار کو ایک بار قریب سے آ کر کے جانیے، تب آپ کو پتا چلے گا کہ اس پورے روئے زمین پر اگر کوئی سچا مذہب ہے، کوئی حق پر اگر کوئی مذہب ہے تو وہ مذہب اسلام ہے، اور کوئی بھی مذہب حق پر نہیں ہے۔ جو مذہب آپ کو پہاڑوں کے سامنے، دریا کے سامنے، جانور کے سامنے، پتھر سے بنے ہوئے بتوں کے سامنے آپ کو جھکنے پہ مجبور کرتا ہو، ایسا مذہب حق نہیں ہو سکتا ہے۔ مذہب وہ ہے جو ایک اللہ پر، ایک طاقتور، ایک ہی مالک، ایک ہی خالق، ایک ہی رازق، ایک ہی پیدا کرنے والے پر ایمان رکھتا ہے، وہی مذہب اسلام۔ تو میری آپ سے گزارش ہے کہ اسلام کو ایک بار سمجھیے، پہچانیے، دیکھیے کہ ہمارا دین کیسا ہے۔ اب ہمارے کردار پہ نہ جائیے، اب مسلمانوں کو دیکھ کر کے نہ سمجھیے دین کو کہ مسلمان ایسے ہوتے ہیں تو اسلام بھی ایسا ہوتا ہوگا، نہیں، ایسا نہیں ہے۔ ہو سکتا ہے ہمارے کردار میں بہت ساری کمیاں ہوں، جس طرح میرے رسول نے ہمیں زندگی گزارنے کے لیے بتایا ہے، ہو سکتا ہے ہم ایسی زندگی نہ گزارتے ہوں، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ میرا دین، میرا مذہب ہمیں غلط تعلیم دیتا ہے۔ اگر کوئی نعوذ باللہ جھوٹ بولتا ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ مذہب اس کو جھوٹ بولنے کے لیے کہتا ہے۔ کوئی شراب پیتا ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اس کا مذہب اس کو شراب پینے کے لیے کہتا ہے۔ آپ ہمارے مذہب کو دیکھیے، کتنا زیادہ خوبصورت اور کتنا بہترین پیغام ہمارے دین نے، ہمارے مذہب نے نہ صرف مسلمانوں کے لیے بلکہ پوری انسانیت کے لیے اس کے اندر موجود ہے، اور یہی وہ دین ہے جو 1400 سال کے پہلے جیسا تھا آج بھی ویسا کا ویسا ہی موجود ہے، کوئی تبدیلی نہیں ہوئی۔ دنیا کے سارے کتابوں میں بدلاؤ ہو گیا، چینجز ہو گئے، بدل گئے، لیکن ہمارا دین جیسا تھا ویسا ہی ہے، اور انشاءاللہ قیامت تک ویسا ہی رہے گا۔ اس کے زیر اور زبر میں کوئی فرق نہیں آ سکتا، کوئی چینج کر ہی نہیں سکتا، کیونکہ یہ اللہ کا مذہب ہے، انسان کا بنایا ہوا نہیں۔ انسان کی بنائی ہوئی چیزوں میں چینجنگ ہوتا ہے، بدلاؤ ہوتا ہے، لیکن یہ اللہ کا بنایا ہوا دین ہے، اس میں کوئی بدلاؤ نہیں ہو سکتا ہے۔ لا تبدیل لکلمات اللہ، اللہ کے کلمات میں کوئی تبدیلی نہیں ہے۔ اس لیے اس مذہب کو اور اس دین کو قریب سے سمجھیے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت نصیب فرمائے، دین اسلام کی سچی محبت دلوں میں پیدا فرمائے، اور آپ سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے، اور چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کیجئے، ہمارے قدم کو مضبوط کیجئے۔ اور بھی اسلام قبول کرنے والے کے کئی واقعات میں نے پیش کیے، اپنے چینل پہ ڈالے ہیں، آپ اینڈ میں اسکرین پہ اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ آپ سے گزارش ہے کہ ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔